अस्सलाम वालेकुम जी, हमजा भट्ट आपकी खिदमत में हाजिर। आप देख रहे हैं पाकिस्तान खबर टीवी। आज का जो मेरा पॉडकास्ट है बहुत स्पेशल होने वाला है क्योंकि हमारे जो गेस्ट हैं वो मेरे, आपके और हम सब देखने वालों के बहुत ज्यादा स्पेशल हैं। ये पाकिस्तान के भाईजान वो वाहिद सहाफी हैं पाकिस्तान का कोई छोटे से बड़ा जो इवेंट हो डेली बेसिस पे हमें ये भाईजान वहां पे दिखाई देते हैं। और ये वो वाहिद सहाफी हैं, आपने जर्नलिस्ट के हाथों में माइक देखे होंगे, इनके हाथों में डंडे, बेलचे और कुल्हाड़ियां, हथौड़ियां, ये इस तरह की चीजें हैं। ये क्या, ये बदमाश हैं, ये मतलब कि ये किस तरह के जर्नलिस्ट हैं? इन्होंने कोई डंडे पकड़े होते हैं, कोई होकियां पकड़ी होती हैं, ये करना क्या चाहते हैं? हमारे साथ मौजूद हैं यासिर शमून साहब। यासिर भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम भट्ट साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। यासिर भाई क्या हाल है? अल्लाह ताला का बड़ा। यासिर भाई आपकी एक वीडियो वायरल हो रही है सोशल मीडिया पे, वहां से आगाज करते हैं पॉडकास्ट का। तुसी कोई डंडा फड़िया है, हाँ, पुलिस वाले नशे चुक रहे हैं सड़कों तो तुसी डंडे ओए उठ तो की चल रहे हैं? अच्छा, ये ना लोगों ने सिर्फ इसका एक एंड देखा है। ये ठीक है। पूरा प्रोग्राम है, ये 2 साल पहले ठीक है, एक नेटवर्क के ऊपर मैंने, मेरा जाती चैनल था क्राइम है। फाइल, उसके ऊपर मैंने किया ठीक था। है, ठीक है। एसपी इलामा इकबाल टाउन थे, जुनैर शीमा, ठीक है, बड़े एक्टिव पर्सन है, ठीक अब है। एसपी हेडक्वार्टर है यहाँ ठीक पर। है, ये उन्होंने मिशन दिया था, टास्क ठीक है, दिया था, ठीक है। और मैंने ही उनको ये आइडिया दिया था। हम्म। और उस वक्त इतनी बड़ी तादाद में माओ के बच्चे सड़कों के ऊपर ठीक है, दुनिया का हर भयानक तरीन ठीक है। नशा करके अपनी जिंदगी को बर्बाद करते हुए दिखाई ठीक देते है, थे। ठीक है। इनको देख के बड़ा दुख होता था। ठीक है, अब वहां पर मंशियात फरोश भी थे, ठीक है, जो दंदनाते फिरते थे। ठीक है। तो भट्ट साहब, मुझे आप ये बताएं कि मैं किसी दुल्हन का घूंघट उठाने तो नहीं था गया जो बड़ा दुल्हा बन के जाता। मैं मुजरमों के साथ उनकी निशानदेही करने गया था और मुझे अपने लिए प्रिकॉशन लेना था, डंडा रखना था अपने पास, और फिर उन लोगों से जंग का ऐलान करना था जिन्होंने हमारी नस्ल को तबाह कर दिया। कौन लोग हैं जो सोशल मीडिया पे आपके इस जो है आपका ये जो काम है उसको देख के आपका मजाक बना रहे हैं? उसमें जर्नलिस्ट लोग भी इन्वॉल्व हैं, आपको वीडियोस को शेयर करके मजाक बना रहे हैं। देखिए, जो काम को खुद नहीं ना कर सकता वो दूसरों का मजाक ही बनाता है। जिसके अंदर कैपेबिलिटी नहीं होती, जिसके अंदर अपनी हिम्मत नहीं होती, जिसके अंदर जुर्रत नहीं होती, जो निशानदेही करने से डरता है, जो बदमाशों का दस्ते रास है, जो जुए चलाता है, जो काबा खानों की रखवालियां करता है, ठीक है, वो मुझ जैसे एक सादा लो सहाफी, ठीक है, जिसने अपनी सारी जिंदगी जो है ठीक वो, उसके बारे में, मेरे जैसे सहाफियों के बारे में कहा जाता है कि हम बलगम थूक थूक के मर जाएंगे। हमारी अगर अराजियां और हमारी जायदादों को चेक किया जाएगा तो एक आधा घर निकलेगा, एक आधा फ्लैट निकलेगा, वो भी माँ बाप ने दिया होगा। ऐसा ही है। तो अब अगर हम निशानदेही ऐसी कर देंगे जो कोई और कर ही नहीं सकता। मुझे बताएं, कौन है जर्नलिज्म में जो डंडा उठाए 9C के रिकॉर्ड याफ्ता और इश्तिहारी मुलजमान के पीछे एक क्राइम रिपोर्टर होके पुलिस का दस्ते रास बन के, उनका बाजू बन के एक बगावत का अलम उठा ले? आप मुझे ये बताएं, करता कौन है? तो दिल नहीं दुखता आपका? फिर आपकी अपनी सोसाइटी के लोग आपका मजाक बनाते हैं कि यासिर शमून ये क्या कर रहा है, बेलचे उठा के सड़कों पे घूम रहा है, सहाफत का नाम खराब कर रहा है। देखें, बात तो बड़ी ये प्राउडी है, मुझे करनी नहीं चाहिए, लेकिन मैं इस वक्त इस मौके के ऊपर करना जरूर चाहूंगा। मैं इनको कुछ समझता हूं तो मेरा दिल दुख है ना। ठीक है, मुझे लगता ही नहीं कि ये मेरा स्टैंडर्ड है, जो मेरा विजन है, जो मेरी विजडम है, जिस चीज को मैं लेके चल रहा हूँ, मैं अपनी कलेक्टिविटी को उठा के लेके जा रहा हूँ और मैं उसके पीछे मकसद क्या रखता हूँ, जब वो नेक है तो अल्लाह ताला मुझे शोहरत भी देगा। और अल्लाह ताला ने मुझे लोगों के इंटरव्यूज कर रहे होते हैं रोड्स पे तो आप बड़ा ज्यादा पर्सनल हो जाते हैं, एग्रेसिव हो जाते हैं। तो आपको कोई डर वर नहीं लगता कि कोई मसला हो जाए, कोई फैमिली है, बच्चे हैं, आप ज्यादा पर्सनल हो जाते हैं, अगला कोई आगे से कोई गुस्से में कुछ कह दे या कोई और मसला आपके लिए बने? आपका क्या ख्याल है कि जिंदगी की 26 साल सहाफती तारीख में मेरे साथ कुछ नहीं हुआ? सैकड़ों बार मैं उठाया गया हूँ, सैकड़ों बार तशद्दुद का निशाना बनाऊं। तो यासिर शमून साहब फिर बाज क्यों नहीं आते ये सारी एक्टिविटीज से? मेरा काम है लोगों की जानिब निशानदेही करना। बदकिस्मती ये कि जहां पर खड़े होकर निशानदेही करता हूँ वो मुझसे बड़ा तलंगा निकल आता है, ठीक है ना जी, वो मुझसे ज्यादा एग्रेसिव निकल आता है, तो फिर उसको उसी तरह उसी बिहेवियर में जाके डील करना पड़ता है। आप मुझे ये छोटी सी बात बताएं कि आप पेंचर लगाने वाले को एक PhD बनने वाला बन के अगर ट्रीट करेंगे तो क्या उसको आपकी बात समझ आ जाएगी? नहीं, आपको उसके मेंटल लेवल बनाना पड़ेगा। ठीक है, एक शख्स है वो आगे से बदतमीजी कर रहा है और फोल बक रहा है और इस तरह की फिल्थी लैंग्वेज का इस्तेमाल कर रहा है, तो क्या मैं उसको फूलों का हार पहनाऊं? मुझे उससे बताना चाहिए कि पुत्र मैं भी ऐसी माशरे का हिस्सा हूं, अगर तू बंदा बन के नहीं समझेगा तो तेन उसी सख्ती के नाल समझावांगे। क्या मैंने किसी शख्स को आज तक थप्पड़ मारा? मैंने क्या किसी शख्स को आज तक डंडा मारा? या मैंने किसी शख्स को एक धक्का भी मारा? नहीं। या मेरे सर पे हाथ लगा के देखें, ये यहाँ पे 18 टांके लगे हुए। मैं एक ईद से 3 दिन पहले
वार्डन कुछ थे 15-20, वो समोसे भी खा रहे थे सड़क पे बैठ के, ठीक है, सिगरेट भी पी रहे थे और ताश भी ये खेल रहे ट्रैफिक वार्डन्स, थे। ट्रैफिक वार्डन, ठीक है, सबको पता है इस बात का, ठीक है, कोई इनकार ही नहीं कर सकता। या इससे 3 से 4 साल पुरानी ठीक बात है, है। ठीक है, मैंने उनकी वीडियो बना ली, मैंने उनका प्रोग्राम करने की कोशिश की, उन्होंने मुझे इतना मारा, अच्छा, मुझे उन्होंने इतना मारा कि आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। और उसके बाद मेरी आंख यहाँ पे थी और 3 दिन के बाद जो है वो ईद थी। अब मैं इतना बदसूरत भी नहीं हूँ और चेहरे के ऊपर मेरे वार। वहाँ पर है उनकी वालदा उन वार्डन साहब की आई, वो एक अलग इशू है। मुझे तो आईजी साहब ने कहा था अप टू यू, अब आप जो चाहेंगे हो जाएगा, हो जाएगा। मार तो मुझे पड़ चुकी थी, मुझे पैसों की भी ऑफर थी। ठीक है, उन्होंने मुझे रसूल खुदा का वास्ता दिया, उनकी वालदा ने, उन्होंने कहा हमने घर की गायें पैसे बेचकर ठीक है, बच्चा भर्ती कराया है। ठीक है, गुजरात का था वो, मैं नाम नहीं लेना चाहता, ठीक है, इसे माफ़ कर दो। ठीक है, एक जानिब सिफारिशों का अंबार था माफ़ी, ठीक है, मैंने उनकी वालदा को देख के उसे माफ़ कर दिया था। अगर मेरे पर्सनल होना होता तो मैं तो उसकी नौकरी का सर ले जाता। क्या मेरा वजन ना उठाती पुलिस? ऐसे ही है, मार भी मुझे पड़ी हुई है, ऐसे ही है। 26 साल से मैं सहाफत भी कर रहा हूँ। 26 साल आप बार बार जिक्र कर रहे हैं, आप सहाफत कर रहे हैं, सोशल मीडिया आप सेंसेशन है, आपको सोशल देखिए सोशल मीडिया पे तो मैं मैक्सिमम 5 साल हो गए हैं। यही लोगों को बताएं कि आप सहाफत कब से कर रहे हैं, आप इस फील्ड में कैसे आए। लोग ये कहते हैं कि एमी मुंह चुप के आए थे सहाफी बन गए। बैकग्राउंड थोड़ा सा पहले तो मैं आपको लोगों अपना को, एक आप इस छोटी फील्ड में सा कैसे आए? तारुफ करवा दूं कि लोगों को पता है, वैसे ऐसा मसला नहीं है, लोग जानते हैं। मैं वतन अजीज पाकिस्तान के बहुत ही पॉपुलर तरीन सहाफ़ी का बेटा हूं, उनका नाम ऐन अदीब है। ठीक है, उनकी सैकड़ों तस्वीनात हैं, ठीक है, किताबें हैं उनकी, माशाल्लाह, और जंग अखबार के ग्रुप एडिटर रहे हैं वो। ठीक है, ठीक है जी। सैयद इरशाद अहमद अरफ 92 न्यूज़ के ग्रुप एडिटर हैं, वो मेरे बहनोई हैं। ठीक है, बेदार बख्श साहब जंग अखबार के ग्रुप एडिटर हैं, वो मेरे बहनोई हैं। ठीक है, मेरी बहन एक अदबी शख्सियत है, माशाल्लाह, हमारी पूरी की पूरा ख़ानदान ही बाय बर्थ जर्नलिज्म में है। ठीक है, मैं हर बड़े नेटवर्क में काम कर चुका हूँ, पाकिस्तान टेलीविजन में भी काम कर चुका हूँ, ठीक है, मैं रेडियो पाकिस्तान में काम कर चुका हूँ, मैं FM 95 के ऊपर काम कर चुका हूँ। मैं किसी दौर में रेडियो बड़ा मरूफ ब्रॉडकास्टर था, फिर मैंने आज न्यूज़ में काम किया हुआ और बड़ा तवील अरसा काम किया हुआ। मैंने सिटी 42 में काम किया हुआ है, जितने भी बड़े आपके नेटवर्क्स हैं उनमें सब में काम किया हुआ है, और अखबारात में तो बहुत ज़्यादा देर काम किया, और उन लोगों के साथ काम किया है भट्ट साहब कि जिनके पास आज लोग खड़े होना तरसते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह वो बड़े वकार के साथ और बड़ी मोहब्बत के साथ ये कहते हैं ये हमारा शागिर्द अजीम है। अब मैं आपको अपनी एजुकेशन के बारे में बता दूं, मैंने गवर्नमेंट कॉलेज से ग्रेजुएशन की, गोल्ड मेडलिस्ट हूं उसका, जीसी कॉलेज से। जी हाँ, जीसी लाहौर से। जी यासिर जी शमूम ने ग्रेजुएशन की है। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, मैंने वहाँ से ग्रेजुएशन की। वहाँ से कोई ग्रेजुएशन करना कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, आपके नंबर अच्छे हैं तो आपको दाखिला मिल जाता है, ऐसे ही, ठीक है ना जी। और यासिर शमून को पक्की वासों की औलाद नहीं है कि यासिर शमून ने कर दी है, ऐसे ही, ऐसा नहीं है, वो कर सकता है ऐसे ही। अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है जी। उसके बाद मैंने उर्दू लिटरेचर में मास्टर किया हुआ है, मैंने लॉ किया हुआ है, और मेरा पंजाबी में भी मास्टर है बफजल करम अल्लाह ताला के। मैं गुरुमुखी लिखना बहुत अच्छी जानता हूँ, इसे रस्मुल खत कहते हैं, और शाहमुखी बोलने को कहते हैं। और अगर मैं शाहमुखी बोल के आपको सुनाऊं तो आपको एक लफ्ज समझना है और कहने को वो पंजाबी है। तो अल्लाह ताला ने तलीम व तरबियत और हुस्न से तो है अल्हम्दुलिल्लाह, और शोहरत से कितना नवाजा हुआ है, ये मैं उसके सारी जिंदगी अपनी बाकी की सजदे दे के गुजार दूं ना भट्ट साहब, मजीद कुर्बान, मजीद जो आप तो बहुत ज्यादा इसका शुक्र नहीं अदा कर और सकता। सेहत वाली जिंदगी दे। उर्दू और पंजाबी लिटरेचर में तो जो मास्टर किए सो किए, वो तो कोई इतनी बड़ी बात नहीं होती। मैंने मैथ्स काम में मास्टर उस वक्त किया जब मेरे पास खाने के लिए लुकमा नहीं था हुआ करता, और मैं समझ नहीं था पता कि मैं क्या करूं। लीडर ग्रुप के CEO हैं अली अहमद ढिल्लू साहब, आए अल्लाह उनको मेरी ज़िंदगी भी लगा दे, उन्होंने मेरी फीसें जमा कराई। तब बड़ा महंगा होता था मैथ्स काम में मास्टर, आपको याद होगा, तब तो नया नया आया था कि पढ़ाई करो, आप पढ़ाई करो साथ। उन्होंने मुझे मैथ्स काम करवाया और उसमें मास्टर करवाया। माशाल्लाह, मैं उनका देन नहीं दे सकता, तो अल्हम्दुलिल्लाह अगर आज मैं थोड़ा सा पढ़ा लिखा हूँ तो उसमें उनका बहुत बड़ा हाथ है। अच्छा, माशाल्लाह 25-26 साल से सहाफत कर रहे हैं, जब ये डिजिटल पे 5-6 साल पे माशाल्लाह छाए पड़े हैं, हर जगह वीडियोस चल रही हैं। कौन सा ज़िंदगी का ऐसा यादगार इंटरव्यू था जब करने गए और वो सारे मामला देख के बड़ा ही दिल दुखा हो और वो चीज़ें याद आती हैं? मैं बड़े ज़िंदगी में व्हाट्सअप पर्सनली तौर के ऊपर दुख अपने सीने के ऊपर झेल चुका हूँ।
یہ آج میں نے اپنی ایجوکیشن کے بارے میں یا ایک اور پوڈ کاسٹ تھی اس پہ بتایا. مجھ سے کوئی پوچھنا نا تم نے کیا کیا تو میں کہتا ہوں کہ میں نے ہوکے اور ہاڑوں میں ڈگری لی ہوئی ہے. کوئی مجھ سے پوچھتا نا کہ تم نے کیا کیا ہے, میں نے کہا میں نے ظلم اور ستم سہنے کی ڈگری لی ہوئی ہے. میں نے اپنی چھاتی پہ بڑے ظلم سے ہیں. میرے جو پرسنل غم ہے وہ تو ہیں. ایک میں نے داتا دربار میں سٹوری کی تھی. ایک ماں تھی, اس کا تقریباً 6 ماہ کا بچہ تھا. اچھا. اس کی 48 گھنٹے سے ڈیتھ ہو چکی ہوئی تھی اور اس نے گود میں پکڑا ہوا تھا. اچھا. ایسے اٹھایا ہوا تھا اور وہ چوسنی ہوتی ہے وہ منہ میں لگی ہوئی تھی اور اس کی آنکھیں بالکل تر و تازہ تھیں. اور اس کی آنکھیں جب میں اس کو ریکارڈ کر رہا تھا تو میری جانب سوال کر رہی تھیں اور وہ مجھے دیکھ ایسے رہی تھی کہ مجھے لگ رہا تھا کہ جیسے میں خود مجرم ہوں کہ 48 گھنٹے سے وہ مرا پڑا ہے. وہاں کی پولیس بھی سوئی پڑی تھی, انتظامیہ بھی سوئی پڑی تھی. میری روح کپ کپ آ گئی تھی اور جب میں نے اس کی چوسنی اتاری اور منہ تھوڑا سا کھلا ہوا اور اتنا خوبصورت بیٹا, وہ بیٹا تھا. وہ بیٹے ہوتے ہیں بٹ صاحب جسے ہم مندروں میں مسجدوں میں سجدوں میں جا کر بالکل اعتقادی کر کے بھی مانگ لیتے ہیں. ایسا ہی ہے. پتا آپ کو ہماری خواتین تو جعلی پیروں کے پاس جا کے بھی بیٹا لیا. یہ ہے انکار نہیں کر سکتے, انکار نہیں کر سکتے. بڑی بڑی فیملیز میں اس ماں نے بھی بیٹا لیا تھا, 48 گھنٹے سے مرا ہوا تھا. اور اس کی زندگی کی کسی نے پرواہ کیا کرنی تھی, اس کی موت کی کسی نے پرواہ نہیں کی. وہ تو میں نے ایس ایچ او کو بلایا وہاں پر اور اسے میں نے اس کو موت یاد کرائی اور اسے میں نے بتایا کہ یہ سارا سین لگنے کے بعد تمہاری نوکری بھی چلی جانی ہے. تو پھر وہ اسے لے کے گیا اور پھر ہم سب دوست نے اس کو تدفین کیا. جو بھی تھا وہ ہمارا نہیں تھا, وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تھا, وہ ہونا تھا. میری نیندیں اڑا دی تھی. باقی میں نے بیت اللہ مسعود کو بھی انٹرویو کیا ہوا, میں نے بڑے بڑے دہشت گردوں کو انٹرویو کیا ہوا ہے, میں نے بڑے بڑے مجرموں کو انٹرویو کیا ہوا ہے. مجھے کبھی کوئی فرق نہیں. تو جو لوگ مذاق بناتے ہیں سوشل میڈیا پہ, الٹے سیدھے کمنٹس کرتے ہیں, دل نہیں دکھتا وہ پڑھ کے؟ آج تک کمنٹس ہی نہیں دیکھے. دعویٰ کرتا ہوں لاکھوں کی تعداد میں کمنٹس آتے ہیں, کبھی کوئی کمنٹ نہیں دیکھا. آپ کو میں آج حیران کر دوں, میں اپنا واٹس ایپ یوز نہیں کرتا. یہ لڑکا بیٹھا ہوا ہے, ٹھیک ہے, یہی مجھے ضروری میں واٹس ایپ پڑھ کے سنا دیتا ہے, میں وہ نہیں یوز کرتا. میں اپنا کیا ہوا پروگرام نہیں دیکھتا. تو باقی کیا رہ گیا؟ مجھے پتا میں جو کر کے آیا ہوں, مجھے پتا ہے. آپ کے ہیٹر اگر نہ ہو تو آپ کامیاب نہیں ہو سکتے. تو دعا کریں اللہ تعالیٰ سے کہ منافقین آپ کے ارد گرد منڈلاتے رہیں, مشکلیں آپ کا گھراؤ کرتی رہیں اور تنگ دستیاں جو ہیں وہ آپ کو آوازیں مار مار کے بلائیں تاکہ کامیاب ہوتے چلیں. پچھلے کچھ دن پہلے ایک ویڈیو سوشل میڈیا پہ وائرل ہو رہی تھی کہ ٹریفک وارڈن سے ہتھ کڑیاں لگا رہے ہیں لوگوں کو, اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں. وہ کیا واقعہ تھا, تھوڑا سا ذرا اس حوالے سے ہمارے دیکھنے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, وحید اتر جو سی ٹی او ہے نا, ٹھیک ہے, وہ کرمنالوجی میں انہوں نے پی ایچ ڈی حاصل کی ہے. آپ تعلیم و تربیت کو نظر انداز نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, یہ امارا اتر کے شوہر بھی ہیں, ٹھیک ہے, اور بے انتہا پڑھے لکھے, ٹھیک ہے, اور ان کی ساری نوکری دیکھیں, ان کی 18 او ایس ٹی شپوں ہیں, 18 دفعہ یہ او ایس ٹی ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے, یہ کمپرومائز نہیں کرتا بندہ کسی صورت. ٹھیک ہے, یہ یوسف رضا گیلانی جب وزیر اعظم تھے ان کے ساتھ بھی لڑ پڑا تھا. یہ اصول پرست انسان ہے. ٹھیک ہے, کہ یار جو شخص جرم کر رہا ہے, جس نے میرے کہنے کا مطلب درجن کیلے لینے ہیں اور وہ کھڑکی میں سے ایسے ہاتھ نکال کے ایک ریڑھی میں سے لے رہا ہے, اور گاڑی اس نے اپنی بڑی کھڑی کی ہوئی ہے وہاں پہ, اور باقی سب کا رستہ روکا ہوا, اس کو گرفتار نہیں ہونا چاہیے. ان لوگوں کی وجہ سے آپ کی ایمبولینسز وغیرہ نہیں گزر پاتی, کہ ان لوگوں کو گرفتار نہیں ہونا چاہیے. یار وہ آخر ڈی آئی جی ہے, گریڈ 19 کی سیٹ کے اوپر بیٹھا ہوا ہے, اگر اس کے پاس اتنا بھی اختیار نہیں ہے کہ جو مجرمانہ کیفیت میں بیٹھا ہوا ہے اس کو وہ گرفتار کر لے. انہوں نے گرفتار کرنے کے بعد بھی استغاثہ دینا ہے, ٹھیک ہے, خود ایف آئی آر دینے کا ان کے پاس اختیار نہیں ہے. ٹھیک ہے, ہر چیز کو نیگیٹیوٹلی بیان کر کے آپ چند ویوز کے حصول کے لیے اپنا ضمیر ہی بیچ دیتے ہیں. تو لہٰذا میرے خیال میں یہ اچھا اقدام ہے. جو لوگ غلط کام کرتے ہیں تو وہاں پر میں سمجھتا ہوں کہ وحید صاحب کو ایک ایڈیشن کر دینا چاہیے, کیونکہ جو ٹریفک پولیس کے اہلکار ہیں ظاہر ہے کہ ان کے پاس یہ اختیار نہیں ہو سکتا. وہ انتظامی امور کا ایک ادارہ ہے اور ایک سسٹر کمپنی ہے پولیس کی, پر ونگ بھی نہیں ہے یہ, معذرت کے ساتھ. اصل ٹریفک پولیس اسٹیشن پہ کھڑی ہوتی ہے جو انتہائی کرپٹ ہے, جن کی اتنی توند نکلی ہوتی ہے, کالی گردنیں ہوتی ہیں, اور وہ لوگوں کو کھائے بغیر جانے نہیں دیتے.
یہ ہیں ٹریفک وارڈنس. وارڈنس جو ہوتے ہیں نا ان کا کام ڈلیور کرنا ہوتا ہے. ایسا ہی ہے, ایسا ان کے ساتھ ایک آپریشنل پولیس کا کانسٹیبل کھڑا کرنا ہے. ایسا ہی ہے. جب وہ ضروری سمجھے کہ اس بندے کو گرفتار کرنا ہے, اس کے خلاف استغاثہ دینا ہے, ساتھ فوراً ایک ٹائپ کیا ہوا استغاثہ ہو, وہ ساتھ پکڑائیں, اس کو ہتھ کڑی لگائیں, وہاں جا کے FIR. اچھا یاسر بھی آپ کی ویڈیوز دیکھ کے میں خود بڑا انسپائر ہو رہا ہوتا ہوں. آپ اس میں بڑا ایک میسج دے رہے ہوتے ہیں ینگسٹرس کو کہ اپنی ماں کا احترام کریں, ماں سے عشق کیا کریں, اس کے پاؤں دھو دھو کر پیا کریں. آج کل ہم اپنے سراؤنڈنگ پہ دیکھیں یا سوسائٹی میں دیکھیں تو ینگسٹر اپنے پیرنٹس سے بڑی بدتمیزی کرتے ہیں. ان لوگوں کو کیا کہنا چاہیں گے؟ دکھا دی روٹی 16 سالن آہیں دا بالن بال, جنگل بیلے پھرا ڈٹیندی اجے نہ پایو لال. دیکھیں میری بات سنیں, بدقسمتیاں جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کسی کے نصیب میں نہیں لکھتا. آپ کا کیا خیال ہے کہ لاس اینجلس میں جو آگ لگی وہ اللہ نے لگائی ہے؟ نہیں, ان کی اپنی غفلتوں نے لگائی ہے. کسی نے آگ لگائی ہوگی تو لگی ہے. ایسے ہی انسان اپنا نقصان خود کرتا ہے. ہم یہ بدقسمتیاں خود سہیڑتے ہیں, اپنے گلے ڈالتے ہیں. صرف ماں ہی نہیں, اپنے باپ کا بھی. آپ کو پتہ ہے کہ اپنے باپ کی قبر کے اوپر جا کے آپ کو ڈگڑا کے دعا کریں تو آپ کو کسی ولی اللہ کی ضرورت نہیں پڑتی. آپ ان کو اتنا کہیں کہ ہمارے یہاں تو بابوں کے مزاروں پہ رش لگا ہوتا ہے, لوگ آپ جا کے وہاں پہ کہیں ابا جی آپ نے میرے لیے بڑی تنگ دستی میں شوز خریدے تھے صرف میرا سٹیٹس بحال رکھنے کے لیے. ابا جی آپ صبح جاتے تھے, رات کو آتے تھے, بچی روٹی کھاتے تھے میرا پیٹ پالنے کے لیے. ابا جی آپ نے مجھے ہر طرح کی تعلیم و تربیت کے زیور سے نوازا ہے. ابا جی آپ نے میری ڈانٹ ٹپٹ بھی صرف اس لیے کی کہ میں کسی علت یا کسی نشے میں نہ لگ جاؤں. ابا جی آپ کا کتنا بڑا قد ہے. ابا جی آپ تو زمین کے رب ہیں. ابا جی آپ اپنے اللہ کو کہیں نا میرا یہ مسئلہ حل کر دیں. میں کیسے مان جاؤں کہ وہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. اور ماں, چلیں اگر ماں کا احترام اگر سمجھنا ہے, آپ ایک پانی کا مٹکا لیں اور وہ مٹکا پانی کا بھر کے نا اپنے پیٹ کے اوپر باندھ لیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی. اور صرف کوئی بھی جمعہ مرد اس کو 3 گھنٹے باندھ کے نہ پھرے, صفائیاں بھی کرے, جھاڑو بھی دے. پاسبل ہی نہیں ہے, کوئی بھی نہیں کر سکتا. وہ پانی ہلے گا جیسے بچہ اندر موو کرتا ہے. ٹھیک ہے نا جی. اسے اپنی ماں کی قدر آ جائے گی. اور پھر ماں وہ کتنی نرم ملائم ہوتی ہے, اس کے رخسار کے ساتھ رخسار جوڑ کے زندگی کے سارے غم دور ہو جاتے ہیں. اس کے ہاتھوں کی جھرلیوں کے اوپر اپنے ہاتھ پھیر کے ہے بڑا کام. میں تو خیر اپنی والدہ کا بہت بڑا عاشق. اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے. آمین. میری زندگی میں آج سب سے خوبصورت کا پل ہوتا نا بٹ صاحب, کیونکہ مجھے اللہ تعالیٰ نے جس کامیابی اور جس رول سے نوازا ہے یہ وہی نوازتا ہے. ایسا ہی ہے. میں واحد انسان ہوں, آج میں آپ کی آڈینس کو بتا دوں, کہ جو کسی کو ہیلمٹوں سے پھینٹی لگا کر پاپولر ہو گیا. ایک شخص ہیلمٹ نہیں تھا پہن رہا, میں نے اس کو کھینچ کے ہیلمٹ مارے, وہ میری ویڈیو چل گئی اور میں اتنا پاپولر راتوں رات ہو گیا. اور وہ ٹی وی چل ہی نہیں تھا رہا, 15 سال سے نہیں تھا چل رہا وہ ٹی وی, 6-7 سال سے تو بالکل نہیں تھا چل رہا, مجھے اچھی طرح یاد ہے. وہ راتوں رات چل گیا ٹی وی. میں وہ شخص ہوں جس سے اللہ تعالیٰ یہاں سے پاپولیرٹی دے دی. اور ایک گدڑی میں لال پیدا ہوتے ہیں, خدا کا نام ہے, اپنی ماؤں کی سیوا کیا کریں. آپ ان کی عبادت بھی کر لیں گے تو کوئی بری بات نہیں ہے. ان کو تو دیکھ کے ہنسنا مسکرانا بھی عبادت ہے. لاسٹ پہ جتنے آپ کے دیکھنے والے ہیں, چاہنے والے ہیں, اور جو آپ لوگ آپ کا مذاق بناتے ہیں, ان کو کیا میسج دیں گے؟ اچھا ویسے میں آپ کو ایک یہ پرسیپشن آپ کی پتہ نہیں آپ نے کیا اپنے ذہن میں بنا لی ہے, میرا باہر نکلنا ناممکن ہے. اپنی فیملی کے ساتھ باہر نہیں نکل سکتا. ایک تو خطرہ بہت ہے, ظاہر ہے کہ تھریٹس ہیں, اور سیکنڈلی یہ کہ ویورشپ اتنی بڑی ہے کہ وہ مجھے گھیر لیتے ہیں سیلفش بنانے کے لیے. مجھے بہت کم لوگ ناپسند کرتے ہیں, اور جو مجھے بہت کم لوگ ناپسند کرتے ہیں, خدا کی قسم مجھے ان سے اتنی ہی زیادہ محبت ہے. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم یاسر بھائی, بڑا اچھا لگا آپ کے پوڈ کاسٹ میں, آج آپ نے قیمتی وقت دیا. آج یاسر بھائی ہمارے ساتھ موجود تھے. ہمیں ہماری آڈینس کے کمنٹس آ رہے تھے کہ یاسر بھائی ڈنڈے لے کے گھومتے ہیں, بیلچے لے کے گھومتے ہیں, ان کے ساتھ پوڈ کاسٹ کریں. تو آج یاسر بھائی نے ساری ڈنڈے بیلچوں کی کہانیاں ہمارے ویورس کو, ہمارے دیکھنے والوں کو سنا دی. امید ہے آپ کو ہمیشہ کی طرح ہمارا آج والا جو پوڈ کاسٹ ہے بہت پسند آئے گا. کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار لازمی کریں. اپنے والدین حیات ہیں تو ان کی جو ہے احترام کریں, ان سے دعائیں لیں اور کامیاب ہوتے جائیں. میری پوری ٹیم کو, یاسر بھائی کو, کیمرہ مین کو اجازت دیں. انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.